बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन व हज़रात, आज हमारे गुफ्तगू का उन्वान है सूरतुल क़द्र। सूरतुल क़द्र कुरान पाक की तरतीब में 97 नंबर पर 97 नंबर पर दर्ज की गई है और ये सूरतुल क़द्र, इसकी कुल आयात 5 हैं और ये पहली सूरत है जो मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुई मुकम्मल तौर पे। यानी मदीना मुनव्वरा में हिजरत करने के बाद सबसे पहली पूरी सूरत नाजिल होने वाली सूरतुल क़द्र है। ये सूरतुल क़द्र, इसका पस मंज़र जानने से पहले इसके भी मुंदरजात कि इसमें क्या चीज़ बताई गई है, अल्लाह पाक ने इसके जो मुंदरजात हैं उसमें एक तो शब क़द्र की फ़जीलत बयान की है। लैलतुल क़द्र का तज़किरा इसके अंदर आया है। लैलतुल क़द्र की बरकत और उसकी बरक़ात और उसके फ़यूज़ कितने ज़्यादा हैं, एक तो उसकी बात कही गई है। और शुरू में जवाब दिया गया है कि कुरान मजीद जो है वो इज़्ज़त और क़द्र व मंज़िलत की रात में नाजिल हुआ। ये नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिका किसी ने शामत के वक़्त में या किसी मनहूस वक़्त में, जैसा कि आम लोगों का आम तौर पे ख़याल होता है, हालांकि वक़्त कोई मनहूस नहीं होता, तो ये अक्सर लोगों का ख़याल होता है कि ये मनहूस घड़ी थी। ये कौन सी मनहूस घड़ी थी, हालांकि ऐसा कहना शरअन जायज़ नहीं है। तो दो चीज़ें, एक अल्लाह पाक इसमें यह फरमाता है कि मैंने कुरान पाक को नऊज़ु बिल्लाह किसी शामत या किसी मनहूस की घड़ी में नाजिल नहीं फरमाया, और दूसरा ये फरमाना कि मैंने कुरान मजीद को एक बरकत वाली रात के अंदर, इस इज़्ज़त वाली रात के अंदर बयान फरमाया है जिसके फ़ज़ाइल और फ़यूज़ व बरक़ात बहुत ज़्यादा हैं। अब आइए इसके पस मंज़र की तरफ। दो बातें इसके पस मंज़र में कही गई हैं। शुरू की 2-3 आयतें इस बात की शाहिद अदल हैं कि लोग जो अहले शिरक थे, अहले बिदअत थे, या जो इस्लाम के पहले नाजिल होने के पहले मुखालिफीन थे, उन्होंने और सारी बातों के अलावा जब कुरान पाक के मुंदरजात को देखते थे तो वो ये कहते थे, ये जुमला कहते थे कि ये कौन सी शामत की घड़ी थी, मनहूस घड़ी थी, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिका, जिस वक्त ये कुरान नाजिल हुआ। क्यों? उसकी वजह ये थी कि जैसे उन लोगों का आम मामूल था चोरी करना, जो उनके लिए तबीयत सानिया बन गया था और उनके लिए एक बिज़नेस बन गया था। चोरी चकारी करके वो माल कमाते थे। तो कुरान पाक ने चोरी पर बैन लगा दी, चोरी को मना किया, चोरों के हाथ काटने का हुक्म फरमाया। तो ये लोग ये समझते थे कि ये तो शामत की घड़ी थी जब ये कुरान आया, क्योंकि इसने हमारे बिज़नेस और तिजारत पर ज़द लगा दी। इसी तरह से लोग आवारागर्दी करते थे, बदमाशियाँ करते थे, ज़िनाकारी आम थी। तो कुरान पाक ने अपने मुंदरजात में और अपने अहकाम में इस फेल हराम को भी हराम करार दिया। तो इस तरह का काम और चोरी चकारी के अलावा इस तरह की बदकारी से पैसा कमाने वाले लोगों पर भी बैन आ गई। तो इस तरह के लोगों ने भी कहना शुरू कर दिया कि ये कौन सी शामत की घड़ी थी कि जब ये कुरान पाक नऊज़ु बिल्लाह ये कुरान पाक उस शामत की घड़ी में नाजिल हुआ। इसी तरह से लोग यतीमों का माल खाते थे तो इस कुरान पाक ने उनको बैन लगा दी। इसी तरह से चुगलियाँ खाते थे तो इस पर बैन लग दी। गीबतें करते थे तो कुरान पाक ने उस पर बैन लगा दी। रिश्तों को दूर करते थे, काटते थे तो उस पर बैन लगा दी। यतीमों, गरीबों, मिस्कीनों, मफलूकुल हाल लोगों के ख्याल रखने के लिए कहा और उनके माली ज़्यादा आ गई इस पर। तो सबसे ज़्यादा देखा लोगों ने कि इस्लाम हमारे मालियात पर बहुत ज़द डाल रहा है, ज़कात का हुक्म कर रहा है। तो इसलिए नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिका वो कहा करते थे कि ये शामत और परेशानी का वक़्त था, नहुसत की घड़ी थी जब ये कुरान आया था, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिका, जिसने हमारे तिजारत और कारोबार और आमदनी के ज़राया पर कदगन लगा दिए। तो अल्लाह ने इसके जवाब में फरमाया, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, मैंने इसको शामत या नहुसत की घड़ी में नहीं बल्कि क़द्र व मंजिलत और इज़्ज़त और फजीलत की घड़ी में नाजिल किया है। एक तो कॉन्टेक्स्ट ये है, और दूसरा कॉन्टेक्स्ट जो अक्सर जिस पर उलमाए तफसीर का ख़याल है और जो शान नज़ूल के वाकिफ़ हैं वो ये फरमाते हैं
کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار شمعون غازی، جو بنی اسرائیل کا ایک شخص تھا شمعون غازی، کہ جس نے 100 سال تک، اس کی عمر بہت زیادہ تھی لیکن 100 سال تک وہ اللہ کے میدان میں لڑتا رہا، دشمنان دین اور اخلاق اور اقدار کے والے لوگوں کے خلاف، اقدار والے لوگ جو بد کردار اور ناہنجار لوگ تھے، ان کے خلاف اس نے جنگ چھیڑ رکھی تھی۔ تو 100 سال تک اس نے ہتھیار اپنے جو تھے وہ اتارے نہیں، بلکہ وہ صلہ بند رہا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بڑی فضیلت فرمائی کہ اس شخص نے دیکھو 100 سال تک یہ دشمنان خدا کے ساتھ اور اخلاق اور اقدار کے دشمنوں کے ساتھ لڑتا رہا، اتنی ہمت اور اتنا حوصلہ دکھایا اور اس کا بڑپن اور اس کی عظمت ظاہر کی کہ اس کا کیا آخرت میں کیا مقام ہوگا۔ صحابہ کو بڑا اشتیاق ہوا کہ کیا ہماری عمریں بھی اتنی لمبی ہوتی، کاش ہماری عمریں بھی اتنی لمبی ہوتی۔ تو صحابہ کے اندر ایک عام رجحان پیدا ہوا کہ وہ اللہ سے لمبی عمروں والوں پر رشک کرنے لگے۔ تو اللہ پاک نے یہ سورت پاک نازل فرمائی، جس میں ایک رات میں عبادت کرنے کو 83 سال سے زیادہ عبادت کرنے کے برابر کہہ دیا گیا، یعنی 1000 مہینے تک عبادت کرنے کی فضیلت دی گئی اگر کوئی شخص اس رات میں عبادت کرتا ہے۔ چونکہ رمضان کی راتیں ہیں، ساری ہی راتیں فضیلت والی ہیں، اس میں کوئی شبہ نہیں، البتہ رمضان کی آخری 10 راتیں میں طاق راتوں کی فضیلت بہت زیادہ آئی ہے، جن میں ایک شب قدر بھی ہے، اور اغلب گمان ہے علماء کا اور متقدمین متاخرین متوسطین سارے علماء کا غالب گمان ہے کہ یہ 27ویں شب ہے۔ اس میں صحابہ بھی زیادہ اس 27ویں شب کو زیادہ اہتمام کرتے تھے، ہر چند کی اس شب کو راز میں رکھا گیا۔ شاید یہی مطلوب ہوگا، اللہ بہتر جانتا ہے، شاید یہی مطلوب ہوگا کہ یہ فضیلت کی راتیں، طاق راتیں ہم سب کو نصیب ہوں اور ہم سب اس میں بیدار رہیں۔ ساری ہی راتوں کو، طاق راتوں کو شب قدر ہی مان لیجئے، لیکن کسی بھی حالت میں 27ویں شب قدر کو ہاتھ سے جانے نہ دیجیے۔ تو اللہ پاک نے فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکہ خیر من الف شہر۔ 1000 راتوں کی عبادت سے بھی زیادہ ثواب ہے اس رات کے اندر عبادت کرنے میں اور بیداری کرنے میں، ذکر و اذکار کرنے میں، تلاوت قرآن پاک کرنے میں، رونے دھونے میں، نمازیں اور تہجد پڑھنے میں، نفل پڑھنے میں، اور غریبوں اور یتیموں اور مسکینوں میں مال تقسیم کرنے میں، یہ بھی عبادت ہے، مالی عبادت۔ اور خاص طور سے اس رات میں تلاوت قرآن پاک کی عبادت اللہ پاک کو بہت زیادہ محبوب ہے، اور اسی لیے اللہ پاک نے فرمایا کہ اس رات میں میں نے قرآن مجید کو نازل کیا، اور نزول قرآن کی رات ہے، اسی میں قرآن پاک کا نزول جو ہے بسم اللہ ہوا زمین پر، اور جس دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر غار حرا میں، جس کا ہم آگے تذکرہ کریں گے، قرآن پاک نازل ہوا، اور وہ شب قدر ہی تھی۔ ہر چند کے تب تک یہ رمضان اس سسٹم کے ساتھ اس کے روزے نہیں رکھے جاتے تھے۔ تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور احادیث میں بھی اس رات کی بڑی فضیلت بیان فرمائی ہے۔ تو یہ 2 واقعہ اس کے پس منظر میں بیان کیے گئے ہیں۔ تو یہ اس کی سب سے بڑی فضیلت ہے اس رات میں، تو پوری فضیلت کی رات ہے، اور اس اعتبار سے یہ سورت پاک جو ہے ہمارے لیے چشم کشا ہے۔ ہم اگر پورے سال میں کوئی کوتاہی رہی ہو، کوئی کمزوری رہی ہو اللہ کو منانے میں، تو اس رات میں ہم اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہوں اور اپنے روٹھے مولا کو منانے کے لیے اس سے عجزاری سے منائیں اور اس کو اپنے حق میں کر دیں۔ امید ہے کہ اللہ پاک ہمارے رونے دھونے کو اور اس رات کے اندر ہماری عبادت اور ہماری ریاضت کو قبول فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔